अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दर्स कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है बदखलकी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के किसी नेक बंदे ने बदअखलाक इंसान की अलामत ये बताई हैं। वो कलील अलिया होता है, हर किसी को अजियत देता है, उसमें सलाह और दुरुस्तगी की कमी हो जाती है, ज़बान का झूठा और फज़ूलियात का आदी होता है, अमल कम और बातें ज़्यादा करता है, उससे अक्सर लग़ज़शें सर्द होती हैं, उसके अंदर नेकी का शौक़, ना सिला रहमी का जज्बा, न वक़ार, न सब्र, न शुक्र, न हल्म व बर्दबारी, न शफ़क़त व मोहब्बत और न इफ़्फ़त व अस्मत पाई जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फ़ैसलों और तकदीर पर राज़ी नहीं होता। वो गाली गलोच, लान तान, ग़ीबत और चुगली, बग़्ज़ व हस्त, गेज़ व गज़ब और जल्दबाजी में मुब्तला होता है। वो अपनी शहवात व ख्वाहिशात में मगन रहता है और उन्हीं की परतशिश की वजह से वो दूसरों से नाराज़ होता है। ज़रूरी नहीं कि बदअखलाकी का लेबल चस्पा करने के लिए उन सारी अलामात के वजूद को ज़रूर करार दिया जाए। जिस बदनसीब के अंदर ये सारी अलामतें पाई जाएं, वो गोया कि बहुत बड़ा बदअखलाक होगा, और जिसके अंदर इनमें से बाज़ पाई जाएं, उसके बदखल्क होने का दर्जा उसी एतबार से मुतय्यन होगा। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने खुशखल्की और ईमान और बदखल्की को नफाक करार दिया है। ये भी उन्हीं का कौल है कि बुरे अखलाक ऐसा ज़हर कातिल, ऐसा सामान हलाकत व ज़िल्लत और ऐसे वाज़े रज़ाइल और खबासतें हैं जो इंसान को रब्बिल आलमीन के कुर्ब से दूर कर देती हैं और उसे शयातीन की लड़ी में परो देती हैं। और अखलाक बद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जलाई उस आग की तरफ खुलने वाले वो दरवाज़े हैं जो दिलों पर चढ़ जाएंगे। हज़रत फैज़ल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने मुतल्लकीन को बदअखलाक की सोहबत से बचने की तलकीन फरमाया करते थे, क्योंकि वो सिर्फ शरई की दावत देता था। नेज़ ये भी फरमाते थे कि ऐसा फ़ाइक वफ़ाजर शख्स जिसके अखलाक अच्छे हों वो मुझे ज़्यादा पसंद है उस इबादत गुज़ार से जिसके अखलाक बुरे हों। हज़रत अबू हाज़िम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बदअखलाक शख्स की बदखल्की से सबसे ज़्यादा तकलीफ़ खुद उसे होती है, फिर उसकी अहलिया और औलाद को परेशानी होती है। वो जब घर में दाखिल होता है तो सब खुश व खतरम होते हैं, लेकिन उसकी आवाज़ सुनते हैं तो खौफ के मारे सब इधर उधर हो जाते हैं, यहाँ तक कि उसके जानवर भी उससे बदकते हैं कि कहीं हमें ये पत्थर और लाठी न मार दे। इसका कुत्ता और बिल्ली भी डर की वजह से भागकर दीवार पर चढ़ जाते हैं। कुरान करीम की 10वीं आयत में बुरे अखलाक की मजम्मत बयान की गई है। कहीं झूठों और जालमों पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की लानत का जिक्र है, कहीं तनखू, सख्त मिजाज और जफा पेशा इंसानों पर रब का अजाब नाजिल होने की सराहत है, कहीं बदगुमानी, बुग़्ज़ व हसद, ग़ीबत और चुगली से बचने की तलकीन है, कहीं ऐसी अक़वाम का तज़किरा है जिन्हें अखलाक बद में मुलवस होने की वजह से तबाह कर दिया गया। सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी बुरे अखलाक के बार बार मजम्मत की गई है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदा इबादत में कमज़ोरी के बावजूद अपने अच्छे अखलाक की बदौलत आखिरत के बुलंद दर्जात हासिल कर लेगा, और दूसरा बंदा बुरे अखलाक की वजह से दोज़ख के सबसे निचले दर्जे का हकदार हो जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़िलाँ औरत कसरत से नमाज, सदका और रोज़ों का एहतमाम करती है, मगर वो अपनी ज़बान से पड़ोसियों को तकलीफ़ देती है।
آپ نے فرمایا وہ دوزخ میں جائے گی۔ ابو داؤد میں حضرت حارثہ بن وہب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسا شخص جو شیخی باز، متکبر اور سخت مزاج ہو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ بعض قارئین اور قاریات کو ممکن ہے تعجب ہو کہ خوش اخلاقی کی اتنی فضیلت اور بد اخلاقی کی اس قدر مذمت کیوں ہے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا تعلق براہ راست ایمان کے ساتھ ہے تو ہمارا تعجب دور ہو جاتا ہے۔ جس شخص کے اندر کامل درجے کا ایمان پایا جاتا ہے اس کے اخلاق بھی اعلیٰ ہوں گے، اور جو ایمانی اعتبار سے کمزور ہوگا اس کے اخلاق میں بھی ضعف اور کجی ہوگی۔ امام ابن تمیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے بجا طور پر لکھا ہے کہ اچھے اخلاق کی بنیاد درج ذیل چند عناصر پر ہے۔ ایک، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خالق، رازق اور مالک ہونے پر ایمان۔ دوسرا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایسی معرفت جو دل میں یہ یقین پختہ کر دے کہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی عبادت کا مستحق ہے۔ تیسرا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایسی محبت جو بندے کے تمام احساسات و جذبات پر غالب آ جائے اور اسے یقین آ جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سوا کوئی محبوب نہیں۔ چوتھا، اس محبت کا لازمی نتیجہ یہ نکلے گا کہ بندے کی زندگی کا سب سے بڑا مقصد رضا الہی کا حصول بن جائے گا، اور وہ زندگی کے ہر عمل اور شعبہ میں اس کی رضا کا متواصلی ہوگا۔ پانچواں، جب اس کے اندرونی جذبات ایسے بن جائیں گے تو اب اس کے اخلاق میں پاکیزگی اور بلندی پیدا ہو جائے گی اور وہ خواہشات کی پرتشش سے اوپر اٹھ جائے گا۔ لیکن اگر یہ عناصر نہ پا گئے تو اسے اخلاقی بلندی نصیب نہیں ہوگی۔ گویا بد اخلاقی اس بات کی علامت ہے کہ بندے کے دل میں ابھی تک ایمان راسخ نہیں ہوا۔ ممکن ہے کسی کے دل میں یہ وسوسہ پیدا ہو کہ بعض غیر مسلموں کے اخلاق بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن اگر غور کیا جائے تو بندہ مومن اور بندہ کافر کے اخلاق میں بہت فرق ہوتا ہے۔ کافر کے اخلاق، اس کا تبسم، اس کا رخاؤ، اس کی محبت اور چاہت محض دکھاوے اور کاروباری انداز کی ہوتی ہے۔ اس لیے بسا اوقات وہی شخص جو ہمیں بڑا خوش اخلاق معلوم ہوتا ہے وہ بعض دوسرے مواقع پر ایسا درندہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کے مقابلے میں درندوں کی درندگی بیچ ثابت ہوتی ہے۔ دور حاضر کے سارے کفار، خصوصاً امریکیوں کو دیکھ لیجئے، جن کی خوش اخلاقی کا بڑا ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے، لیکن وہ عالم اسلام کے لیے کیسے سنگ دل ثابت ہو رہے ہیں۔ کابل سے بغداد تک ان کی بد اخلاقی اور خباثت درندگی کے ان مٹ تفشیش ثبوت ہو چکے ہیں، جبکہ بندہ مومن کی خوش اخلاقی صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کے لیے ہوتی ہے۔ اسے دعا دی جائے یا کہ گالی صلہ ملنے کی امید ہو یا نہ ہو، وہ ہر حال میں اخلاقی پستیوں کا شکار نہیں ہوتا اور اخلاقی برتری قائم رکھتا ہے۔ آخر میں امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کا انتہائی قیمتی ارشاد نقل کر کے بات کو ختم کیا جاتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں، سارے گھٹیا اخلاق کی بنیاد 4 چیزوں پر ہے، وہ جہالت، ظلم، شہوت اور غضب ہے۔ باری تعالیٰ ہمیں ان چاروں کے شر سے بچائے، آمین۔